आदाब नाजरीन, मैं मलिक नवेद भोपाल से ETV भारत के इस बाउनवान याद हुसैन के मुशायरे में आपका इस्तकबाल करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम की 1443 हिजरी का ये महीना चल रहा है, जो बहुत ख़ास महीना है। इसमें आज हमने भोपाल के मोतबर और मारूफ शोरा को ज़हमत सुखन दी है, क्योंकि याद हुसैन का ये प्रोग्राम है। तो आज इसमें आप हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में आप बेहतरीन कलाम से मुस्तफ़ीद होने जा रहे हैं। और इसमें इस सिलसिले में मैं अर्ज़ कर दूं कि यहाँ हमारे मोतबर शायर सीनियर मोस्ट जनाब ज़फ़र सहवाई साहब तशरीफ़ फरमा हैं, जो आज की इस पाकीज़ा नशिस्त की सदारत फरमा रहे हैं। खुदाई मरहबा कहने लगी है, खुदाई मरहबा कहने लगी है, लहू में किसका सजदा भीगता है। इस शेर के हवाले से मैं हमारे आज के पहले शायर जनाब मोहतरम शोएब अली ख़ान साहब को ज़हमत सुखन दे रहा हूँ, वो अपने कलाम बलागत निज़ाम से हमें मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। सदर मोहतरम की इजाज़त से मैं अपने कलाम पेश करने की जसारत करता हूँ। जहाँ में रब के सिवा कोई आसरा भी नहीं, सो में ज़मीनी खुदाओं से मांगता भी नहीं। मौत देकर करार देते थे, दर्द दिन गिनकर हज़ार देते थे। संग दिल था वो लश्करे शिमरू, संग दिल था वो लश्करे शिमरू, बेकसूरों को जो मार देते थे, बेकसूरों को मार देते थे। बहुत शुक्रिया। ऊंचा है हर शहीद से रुतबा हुसैन का, हक पर निसार हो गया कुनबा हुसैन का। कितनी तवील हो गई उनकी नमाज अस्र, बेशक वो लाजवाल है सजदा हुसैन का, बेशक वो लाजवाल है सजदा हुसैन का। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इजाज़त साहिब सदर की इजाज़त से मनक़बत से कबल 4 मिसरे पेश कर रहा हूँ। आप तमाम हज़रात देखिएगा कि वो तो खुदा के हुक्म से तलवार रोक ली, वो तो खुदा के वो तो खुदा के हुक्म से तलवार रोक ली, होता वगरना हाल अजब कायनात का। वो तो खुदा के हुक्म से तलवार रोक ली, होता वगरना हाल अजब कायनात का। और एक बूंद की बिसात क्या वो चाहते अगर, एक बूंद की बिसात क्या वो चाहते अगर, कदमों में उनके लौटता चश्मा फरात का। एक बूंद की बिसात क्या वो चाहते अगर, कदमों में उनके लौटता चश्मा फरात का। बहुत शुक्रिया विजय भाई। वजह तस्कीन दिलो जां, एक नाम इब्ने इमाम, आपका दुनिया में है आला मकाम इब्ने इमाम, आपका दुनिया में है आला मकाम इब्ने इमाम। हश्र तक कायम रहेगी वो फ़ज़ाए अल अतश, हश्र तक कायम रहेगी वो फ़ज़ाए अल अतश। वो सलसबीले बाग़ जन्नत की कसम तुम देखना, सलसबीले बाग़ जन्नत की कसम तुम देखना, को सरो तस्नीम होंगी कल जज़ाए अल अतश, को सरो तस्नीम होंगी कल जज़ाए अल अतश। एक रुबाई पेश खिदमत है कि नरगे में यजीदों के मैं घिरने से रहा, नरगे में यजीदों के मैं घिरने से रहा, एहसास हुसैनी से मैं फिरने से रहा, एहसास हुसैनी से मैं फिरने से रहा। ठोकर में मेरी आज भी करबल है नवेद, ठोकर में मेरी आज भी करबल है नवेद, मेयार मेरी प्यास का गिरने से रहा। जब लग जाए जागने अंदर का शैतान, जब लग जाए जागने
اندر کا شیطان خود کو کنکر مار کر بن جانا انسان، خود کو کنکر مار کر بن جانا انسان۔ ایک دعا اور پیش کرتا ہوں۔ فاطمہ حسن حسین پھر حیدر اور حضور، یا حسین آیا جہاں میں بڑی تاخیر سے، ہمارا سلسلہ بھی ہے اسی بے شیر سے، زخم کھا کر مسکرائے آہ نکلی تیر سے۔ بہت شکریہ، بہت نور حق کی روشنی ہے، روشنی کے بعد بھی بندگی ہی بندگی ہے، بندگی کے بعد بھی سب صحیفوں پہ ہمارا دل سے ایمان ہے، مگر رہبری قرآن کی ہے، رہبری کے بعد بھی رہبری قرآن کی ہے، رہبری کے بعد بھی یہ محمد مصطفیٰ سے عاشقی کا فیض ہے، عاشقی کا فیض ہے، عشق بڑھتا جا رہا ہے عاشقی کے بعد بھی، یہ محمد مصطفیٰ سے عاشقی کا فیض ہے، عشق بڑھتا جا رہا ہے عاشقی کے بعد بھی، کوئی رہبر چاہیے علم شریعت کے لیے، فائدے ثروت ملیں گے مجلس حسنین میں، اس صدی سے اس صدی تک، اس صدی کے بعد بھی، اور کربلا ایسی شہادت ہے کہ جس میں باخدا زندگی ہی زندگی ہے، زندگی کے بعد بھی زندگی ہی زندگی ہے، زندگی کے بعد بھی۔ بہت شکریہ۔ حسین نکلے تھے طیبہ سے بانک پن لے کر، رسول پاک کی چھوٹی سی انجمن لے کر، لبے فرات رہے خیمہ زن خدا والے، لبے فرات رہے خیمہ زن خدا والے، شعور تشنا لبی کا انوکھا فن لے کر، پرچم دی اور اونچا ہو گیا، پرچم دی اور اونچا ہو گیا، اور شہادت رہنمائے جستجو ہوتی رہی۔ اور شعر آخر کہ حق پہ جان دینے کا جذبہ ختم ہو سکتا نہیں، حق پہ جان دینے کا جذبہ ختم ہو سکتا نہیں، اس رعایت سے کشادہ آرزو ہوتی رہی، اس رعایت سے کشادہ آرزو ہوتی رہی، حق و باطل کی لڑائی دو بدو۔ کہ زخم کھاتے ہوئے مقتل میں امامت کرنا، زخم کھاتے ہوئے مقتل میں امامت کرنا، کتنا دشوار ہے ایک سچ کی حفاظت کرنا، زخم کھاتے ہوئے مقتل میں امامت کرنا، کتنا دشوار ہے ایک سچ کی حفاظت کرنا۔ بے مثل صبر و عزم دکھایا حسین نے، پانی کو تشنگی سے ہرایا حسین نے، بے مثل صبر و عزم دکھایا حسین نے، بے مثل صبر و عزم دکھایا حسین نے، پانی کو تشنگی سے ہرایا حسین نے، بنیاد لا الہ کو اپنا لہو دیا، بنیاد لا الہ کو اپنا لہو دیا، قصر یزیدیت کو گرایا حسین نے، بنیاد لا الہ کو اپنا لہو دیا، قصر یزیدیت کو گرایا حسین نے، اور جب پیش کی شہادت اصغر حضور حق، جب پیش کی شہادت اصغر حضور حق، چشم فلک کو خون رلایا حسین نے، بن جاتی ساری ارض ہی باطل کی سلطنت، اسلام کا وجود بچایا حسین نے۔ شکریہ۔ ناظرین کرام، ابھی صدر محترم جناب ظفر سیوائی صاحب سے آپ ان کا بہترین کلام سماعت فرما رہے تھے، اور اسی کے ساتھ آج کی یہ خوبصورت نشست یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ میں قاضی ملک نوید، ای ٹی وی بھارت کی جانب سے آپ سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔